बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं नुज़हत नूर। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले खबर शामिल करेंगे टंडूवाला यार्ड से। गुलजार बलोच की रिपोर्ट के मुताबिक झंडू मरी ईट पिया रोलॉन में सालाना इलेक्शन 2024 का इनेकाद किया गया, जिसमें प्रेस क्लब के तमाम मेंबरान ने शिरकत की, जिसमें इमदाद हुसैन को भारी अक्सरियत से सदर, जनरल सेक्रेटरी दोदो खान, सीनियर नायब सदर खलीलुर रहमान, नायब सदर खनिया लाल, जॉइंट सेक्रेटरी हीरानंद, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी सुनील, फाइनेंस सेक्रेटरी रियाज अब्दुल हकीम, ऑफिस सेक्रेटरी मलिक हुसैन, गवर्निंग बॉडी चेयरमैन कृष्ण लाल और दीगर मेंबरान गुलजार अली, मोहम्मद रमजान, फिदा हुसैन, मोहम्मद अकरम, हाजन, नबी बख्श और मोहम्मद रहीम यूरिया खाद की फ्राहमी यकीनी बनाने का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सिंधु की हिदायत पर यूरिया खाद की सप्लाई चेक करने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर फील्ड में मुतहर्रिक। असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बलोच की बगैर इजाजत खाद की नकलो हरकत पर कार्रवाई। उन्होंने यूरिया खाद के 150 बैग कब्जा में लेकर 1 लाख रुपए जुर्माना बरामद। खाद कंट्रोल रेट पर फरोख्त कराई जाएगी। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा है कि खाद की जखीरा अंदोजी और स्मगल करके काश्तकारों को लूटने वाले डीलर्स से सख्ती से निपटा जाएगा। उन्होंने कहा है कि ऑनलाइन पोर्टल पर खाद के स्टॉक्स की कड़ी निगरानी की जा रही है। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सिंधु का महकमा ज़राअत को भी जखीरा अंदोजों डीलर्स के खिलाफ कार्रवाई करने का हुक्म। जिला इंतजामिया हर सूरत काश्तकारों के मुफाद का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाए। आगे बढ़ेंगे और खबर शामिल कर लेंगे सरगोदा से। सरगोदा में 62 अफराद की कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें UCMO इफत मुमताज, एरिया इंचार्ज हुसनैन रजा और अली इमरान इलाके के काउंसलर मोहम्मद तारिक, काउंसलर शाहिद नवाज, सेक्रेटरी इकबाल हसन शाह और दीगर मोअज़्ज़िज़ीन शख्सियात ने शिरकत की। शुरका को पोलियो के हवाले से आगाही दी गई और बताया गया है कि नए साल की पहली 5 रोजा इंसदादे पोलियो मुहिम 8 से 12 जनवरी 2024 तक जारी रहेगी। मुहिम के दौरान इलाके में पैदाइश से 5 साल तक की उम्र के बच्चों को पोलियो के बचाव के 2 कतरे पिलाए जाएंगे। इजलास में मौजूद शुरका ने इस बात की यकीन दहानी करवाई है कि पोलियो मुहिम को कामयाब बनाने के लिए बच्चों की सेहत और महफूज मुस्तकबिल के लिए पोलियो के कतरे पिलाने के 100% अहदाफ को यकीनी बनाया जाएगा और वालिदैन को भी पहले से आगाही दी जाएगी कि वो अपने बच्चों को पोलियो के बचाव के कतरे जरूर पिलाएं, ताकि इन्हें उम्र भर की माजूरी से बचाया जा सके। आगे बढ़ेंगे और खबर शामिल कर लेंगे पेशावर से। ज़हीर अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक पेशावर में सरकारी स्कूलों के यंग उत्साजा का पेंशन के खात्मे के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जारी। मुश्तहिल मुजाहिरीन का डायरेक्टर एजुकेशन में धरने में सूबे भर से उत्साजा शरीक। उत्साजा की जानिब से अपने मुतालिबात के हक में नारेबाजी हो रही है। अब तक किसी हुकूमत ओहदेदार ने मुज़ाकरात के लिए राब्ता नहीं किया। सदर अताउर रहमान का कहना था कि गुज़श्ता रोज होने वाले मुज़ाकरात बेनतीजा रहे। हमारा एहतजाज इस वक्त तक जारी रहेगा जब तक फाइनेंस डिपार्टमेंट पेंशन से मुतालिक फैसला वापस नहीं लेता। उन्होंने मजीद कहा, पेंशन हमारा हक है, लेकिन हमें जानबूझकर महरूम रखा जा रहा है। मुतालिबात नहीं माने गए और CPO फंड का एलामिया वापस नहीं लिया जाता तो एहतजाज जारी रहेगा। उनका मजीद कहना था, गुज़श्ता रोज होने वाले एहतजाज की भरपूर मजम्मत करते हैं। हमारा एहतजाज पुरअमन है, लेकिन अगर आज हम पर ताकत का इस्तेमाल किया गया तो सख्त मज़ाहमत करने पर मजबूर होंगे। रहमान रहीम अताउर रहमान, सदर यंग टीचर्स एसोसिएशन सूबा खैबर पख्तूनख्वा। इस वक्त हमारा धरना डायरेक्टरेट में जारी है। कल से हमने धरना शुरू किया है। असम्बली हाउस पेशावर के सामने हम गए थे, वहाँ पे लाठीचार्ज भी किया गया, शेलिंग किया गया, असातिज़ा पे तशद्दुद किया गया, जिसकी हम पुरज़ोर अल्फाज में मजम्मत करते हैं। ये जो धरना मुनक़िद किया गया है ये CP फंड के काले कानून के ख़िलाफ़ है, जो कि गैर कानूनी तौर पे AG ऑफिस के एक लेटर पे हमारे एक्ट और CP फंड के एक्ट के ख़िलाफ़ हमारे पेंशन को ख़त्म किया जा रहा है। हम इसकी पुरज़ोर मजम्मत भी करते हैं और इसके ख़िलाफ़ हमने धरने का फैसला किया है। ये धरना उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक AG ऑफिस का गैर कानूनी नोटिफिकेशन वापस नहीं किया गया हो और क्लियर नोटिफिकेशन महकमा फाइनेंस जारी न करे कि इन असातिज़ा का पेंशन मौजूद है, उनकी ग्रेजुएटी मौजूद है और जो गैर कानूनी नोटिफिकेशन है उसको हम ख़त्म करते हैं। अभी तक कोई ख़ास पेशरफ्त इसमें मौजूद नहीं है और इस बुनियाद पर यह धरना जारी है। अगर हुकूमत संजीदा है तो वो हमारे मसले को संजीदगी से सुने, हल करे, तो इसके नतीजे में ये मसला हल होगा। बसूरत दीगर धरना जारी रहेगा। कराची कोरंगी से खबर शामिल करेंगे। नादिर वसीर की रिपोर्ट के मुताबिक कराची कोरंगी के सीनियर सहाफ़ी पर झूठी FIR थाना पुलिस के SHO की तरफ से करने पर कोरंगी के सहाफ़ियों का SSP कोरंगी ऑफिस के सामने एहतजाज। मजीद जानते हैं MB न्यूज के रिपोर्टर नादिर वसीर से। जी नादिर, आगाह कीजिएगा। जी आप बिल्कुल SSP
کی کمیٹی رہنماؤں سے مذاکرات، مطالبات تسلیم۔ احتجاجی مظاہرہ ملتوی۔ کورنگی کے تھانہ ایس ایچ او عبید اللہ نے کورنگی کے سینئر صحافی اوشاق علی میرانی کے خلاف لینڈ مافیا کا جھوٹا مقدمہ درج کر کے لاک اپ کر دیا۔ ایس ایچ او کی زیادتی کرنے پر کورنگی کے صحافیوں رستم جمالی، فرید فاروقی، فیاض حسین، نور الدین سولنگی، اے بی سومرو، ساگر بلیدی، غفران علی سومرو، منٹھار علی تنیو، عبدالہادی سومرو، وزیر علی مری، عمران عباسی، رضوان علی، فدا حسین جمالی، شفیع محمد گرگیج، ملک اعجاز، غلام حسین لنڈ، سمیع ابڑو۔ ایس ایس پی کورنگی کی آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ مظاہرے میں سیاسی سماجی رہنماؤں نے بڑے تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر ایس ایس پی سردار حسن نیازی، کورنگی کے نمائندے سب انسپکٹر عدنان بخاری کی معرفت آفس میں بلا کر کمیٹی رہنماؤں رستم جمالی، فرید فاروقی، فیاض حسین اور دیگر سے مذاکرات کیے۔ صحافیوں کے مطالبات تسلیم کرتے ہوئے انکوائری ٹیم ڈی ایس پی لانڈی اور سب انسپکٹر عدنان بخاری کی سربراہی میں تشکیل دی ہے، جو 3 دن کے اندر مکمل کر کے رپورٹ پیش کرنے کے پابند ہوں گے۔ مذاکرات میں طے پایا گیا کہ درج مقدمہ سی کلاس کیا جائے گا۔ ملوث ایس ایچ او کے خلاف کارروائی کرنے کی یقین دہانی کرنے پر احتجاج ملتوی کیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ نادر وسیر، ایم بی نیوز، کراچی۔ آگے بڑھیں گے اور خبر شامل کر لیں گے ڈسٹرکٹ ہری پور سے طاہرہ ویسوان کی رپورٹ کے مطابق ہری پور کی تحصیل خانپور کے دور افتادہ علاقوں نتھو کیتھر میں مکان جلنے سے ایک خاتون سمیت لاکھوں روپے کے مال مویشی جل کر راکھ کا ڈھیر بن گئے۔ ہری پور کی تحصیل خانپور کے دور افتادہ پہاڑی علاقے نتھو کیتھر میں نامعلوم وجوہات کی بنا پر محمد سعید کے کچے مکان میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے مکان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ سعید نامی شخص کی بیوی نے مکان میں بندھے ہوئے جانوروں کو باہر نکالنے کی کوشش کی، مگر 6-7 بکریاں بچا پائیں۔ آگ نے خاتون خانہ کو بھی جلا دیا، جس سے یہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئیں۔ پہاڑی اور دور افتادہ علاقہ ہونے کی وجہ سے ریسکیو 1122 کی فائر فائٹر ٹیمز بھی وہاں نہیں پہنچ سکیں۔ آگے بڑھیں گے اور خبر شامل کر لیں گے ٹوبا ٹیکسنگ سے میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد نعیم سندھو کی زیر صدارت ڈویژنل پبلک اسکول کالج کے بورڈ آف گورنرز کا اجلاس میں پیر محل میں ڈویژنل پبلک اسکول کیمپس کی تعمیر، فزیکل ٹریننگ انسٹرکٹر کی تعداد میں اضافہ اور اساتذہ کی ہیڈ آک ریلیف کے بقایا جات اور دیگر ایجنڈا کی منظوری دی گئی۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم سندھو نے کہا ہے کہ پیر محل میں نئی کیمپس میں ابتدائی کلاسوں کو شروع کرنے کے لیے تعمیرات کا تخمینہ 4 کروڑ 50 لاکھ روپے لگایا گیا ہے۔ معیاری تعلیمی ادارے وقت کی اہم ضرورت ہیں۔ ڈویژنل پبلک اسکول اینڈ کالج ٹوبا ٹیکسنگ کیمپس اسٹوڈنٹس کی نصابی اور ہم نصابی صلاحیتوں کو جس طرح وقت کے تقاضوں کے مطابق نکھار رہے ہیں، وہ قابل تعریف ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پیر محل میں ڈویژنل پبلک اسکول کے نئے کیمپس کی تعمیر اہلیان پیر محل کے لیے وقت کی ضرورت ہے۔ صاحب حیثیت اور مخیر حضرات کے تعاون کے لیے ہر ممکن کوششوں کے لیے بورڈ آف گورنرز کو ٹاسک دیا گیا ہے۔ آگے بڑھیں گے اور خبر شامل کر لیں گے بھکر سے ملک رضوان اولک کی رپورٹ کے مطابق دختر مشرق اور امت مسلمہ کی پہلی خاتون وزیر اعظم محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی 16ویں برسی پورے ملک کی طرح بھکر میں بھی عقیدت و احترام سے منائی گئی، جس میں ضلعی صدر پاکستان پیپلز پارٹی اعجاز خان شہانی، سٹی صدر سید آفتاب حسین بنی کے علاوہ ورکرز اور جیالوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر قرآن خوانی اور لنگر کا وسیع انتظام کیا گیا تھا۔ ضلعی صدر اعجاز خان شہانی نے اس موقع پر کہا ہے کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی سوچ اور نظریات کو پایۂ تکمیل تک پہنچایا جائے گا۔ محترمہ بینظیر بھٹو کے ایصال ثواب اور درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ ایم بی نیوز کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملینز براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔